जन्नत के पत्ते। मैं उससे क्या उम्मीद रखूं? मगर जहाँ तो अच्छा लड़का है। तुम उससे मिले तो थे जब पिछले साल तुम इस्तांबुल गए थे। जी, जहान सिकंदर अच्छा लड़का है, माय फुट। उन्होंने बहुत तल्ख होकर कहा। उसके तो मिजाज ही नहीं मिलते। तुर्की में पैदा हुआ है, ना उसको उर्दू आती है ना पंजाबी। और कभी उसने मामू का हाल पूछा है? कभी फ़ोन किया है भाई? मैं ये सब भूल जाता, मगर पिछले साल मैं तुर्की गया तो यकीन करें भाई, मैं 18 दिन वहाँ रहा। रोज़ सबीन के घर जाता था। सिकंदर तो खैर अलग बात है, मगर जहान आखिरी रोज़ मुझे मिला, वो भी 15 मिनट के लिए बस। वो भी जब उसकी माँ ने मेरा नाम बताया तो काफ़ी देर सोचने के बाद उसको याद आया कि मैं उसका दूर परे का मामू लगता हूँ। और फिर जानते हैं वो मुझसे क्या पूछने लगा? क्या पाकिस्तान में रोज़ बम धमाके होते हैं? क्या पाकिस्तान में इंटरनेट है? फिर उसका फ़ोन आया और वो उठकर चला गया। मैं कभी हया की खुला के बारे में ना सोचता अगर मैं उस दिन जहाँ को एक तुर्क लड़की को ड्रॉप करते हुए ना देखता। जब मैं फ़्लाइट लेने से पहले सबीन को मिलने गया, उस लड़की के साथ उसकी बेतकल्फ़ी। अल अमान, वो सिकंदर शाह का बेटा है और इसी का बरतूं है। मैं समझता था कि अगर सिकंदर शाह अहमद शाह जैसे अजीम इंसान का बेटा होकर उसके बरअक्स निकला तो जहान भी सिकंदर के बरअक्स होगा और एक अच्छा इंसान होगा। मगर नहीं, वो मगरूर आदमी का, मगरूर बाप का मगरूर बेटा है। हया कौन है उसका? उसका उनसे क्या रिश्ता है? ना सबीन को याद है ना जहाँ को। सबीन तो जिक्र ही नहीं करती कि मैं ज़बरदस्ती उसको उनके घर भेज दूँ। खैर, कल मैं आपको वलीद से मिलवाऊँगा। अब मुझे कोई भी रिश्ता अच्छा लगा तो मैं हाँ कर दूँगा। और अब मज़ीद सुनने की उसमें ताब नहीं थी। वो सफ़ेद चेहरा लिए वहाँ से हट गई। हया, हया किधर हो? वो लाबी से आवेज़ा शीशे में देखकर अपना टीका सेट कर रही थी। फातिमा बेगम उसको पुकारते हुए वहाँ आई। हर तरफ गहमा गहमी थी। एक नाकाबिले फ़हम सा शोर मचा था। मेहंदी का फंक्शन बाहर शुरू हो चुका था। सब बाहर जाने की जल्दी में इधर उधर भाग रहे थे और वो अभी तक वहीं खड़ी थी। क्या हुआ अम्मा? वो टीके के साथ उलझ रही थी जो ठीक होकर नहीं दे रहा था। सोने का गोल सिक्के की शक्ल का टीका जिसके नीचे रूबी लगा हुआ था, जो बार बार इधर उधर झूल रहा था। टीका ठीक करने के चक्कर में उसकी कलाइयों में पड़ी चूड़ियाँ खनक रही थीं। जल्दी आओ, तुम्हारे अब्बा बुला रहे हैं, किसी से मिलवाना है तुम्हें। उनकी आंखों में खुशी की रमक देखकर वो चौंकी। नफीस से सिल्क की साड़ी और गले में डायमंड पहने वो खासी पुरवकार और खुश लग रही थीं। उसकी उंगलियों ने टीका छोड़ दिया। दिल बहुत ज़ोर से धड़का। किधर हैं अब्बा? वो धक धक करते दिल के साथ उनके साथ बाहर निकल आई। गेट के साथ सलमान खड़े दिखाई दे रहे थे और उनके साथ एक खूबरू लड़का भी खड़ा था, जिसके शाने पर हाथ रखे वो कुछ कह रहे थे। सामने सूट में मलबूस एक आदमी और एक पुरवकार खातून खड़ी थीं। वो दोनों चुटकियों से लहंगा ज़रा सा उठाए उन लोगों के करीब आई। ये हया है, मेरी बेटी, सलमान साहब ने उसको शानों से थाम कर बताया। अस्सलाम वालेकुम, उसने सर झुकाते मध्यम सी आवाज़ में कहा। वालेकुम सलाम। वो तीनों बहुत दिलचस्पी से उसको देख रहे थे। उसने डल गोल्डन लहंगा और कामदार ब्लाउज़ पहन रखा था। ब्लाउज़ की बाजू आधी से भी छोटी थी और उनसे निकलते दूधिया सफ़ेद बाजू सुनहरे मोतियों की शुआओं में सुनहरे दिख रहे थे। बाल हमेशा की तरह सीधे करके कमर पर रखे थे। टीके के साथ के सुनहरी झुमके कानों में थे और मलाई से बना चेहरा हल्के से सिंगार से बहुत दिलकश लग रहा था।
اس نے کاجل سے لبریز نگاہیں اٹھائیں تو وہ تینوں بہت ستائشی نظروں سے اسے دیکھ رہے تھے۔ اور حیا، یہ میرے دوست ہیں، یوسف لقاری، یہ مہناز بھابی ہیں، اور یہ ان کا بیٹا ولید۔ اس کے دل پر بوجھ سا آ رکا، آنکھوں میں نمکین پانی ابھر آیا جس کو اس نے اندر ہی اتار لیا۔ نائس ٹو میٹ یو۔ وہ مہمان آنے لگے ہیں، میں پھولوں کی پتیاں ادھر رکھ کر آتی ہوں۔ سب مجھے ڈھونڈ رہے ہوں گے تو میں… ہاں ہاں، تم انجوائے کرو۔ سلمان صاحب نے آہستگی سے اس کے کندھوں سے ہاتھ ہٹا لیا۔ وہ معذرت خانہ انداز میں وہاں سے ہٹ گئی۔ باہر آ کر اس نے بے اختیار آنکھوں کے بھیگے گوشے صاف کیے۔ ان کے گھر کے ساتھ خالی پلاٹ میں شامیانے لگا کر مہندی کا فنکشن ارینج کیا ہوا تھا۔ مہندیاں دونوں گھروں کی الگ الگ تھیں۔ گیندے کے پھولوں اور موتیوں کی لڑیوں سے ہر کونا سجایا ہوا تھا۔ روشنیوں کی ایک بہار سی اتری ہوئی تھی۔ تقریب سیگریٹڈ تھی، مرد الگ عورتیں الگ، مگر عورتوں والی سائڈ پر مردوں کا آنا جانا لگا ہوا تھا۔ میوزک سسٹم کے ساتھ ڈی جے بیٹھا ہوا تھا اور مووی میکر کیمرہ لیے پھر رہا تھا۔ ارم بھی سلور کارآمد لہنگے میں ادھر ادھر گھوم رہی تھی۔ وہاں کافی مرد تھے، ڈی جے، مووی والے اور کیٹرنگ والی، مگر آج تو شادی تھی، سو آج سر ڈھکنے کی پابندی نہیں تھی۔ حیا، ڈانس شروع کریں؟ ارم اپنا لہنگا سنبھالتی حیا کے پاس آئی۔ داؤد پر بھی سارے ارمان نکال کر ساری رسمیں کر کے مردانے پہ بھیج دیا گیا تھا۔ ہاں ٹھیک ہے، تم گانا لگواؤ۔ اور یہ کون ہے؟ وہ بہت مصروف انداز میں ارم سے باتیں کرتی لہجہ بھر کو چونکی۔ سامنے والی کرسیوں کی قطار کے ساتھ ایک لڑکی کھڑی جھک کر کسی کو مل رہی تھی۔ اس نے سیاہ عبایا اور اوپر اسٹال لے رکھا تھا۔ وہ عورتوں کا فنکشن تھا، مگر پھر بھی عجیب بات تھی، اس لڑکی نے انگلیوں سے نقاب تھام رکھا تھا۔ اس کی آنکھوں اور ماتھے کا کچھ حصہ نقاب سے جھلک رہا تھا۔ اس کی آنکھیں بہت خوبصورت تھیں۔ وہ مسکراتے ہوئے جیسے ان خواتین سے کچھ کہہ رہی تھی۔ کون؟ ارم نے پلٹ کر واپس دیکھا، پھر گہری سانس لے کر بولی، یہ ایلین ہیں۔ ایلین؟ ارے بھائی، شہلا بھابی ہیں یہ، پوری دنیا سے الگ۔ ان کی 1.5 اینٹ کی مسجد ہوتی ہے، بس توجہ کھینچنے کے لیے فنکشن میں عبایا اور نقاب میں ملتی ہیں۔ اب پوچھو بھلا، عورتوں کے فنکشن میں کس سے پردہ کر رہی ہیں؟ ہاں واقعی ایلین نہ ہوں تو؟ اس نے کندھے اچکائے۔ وہ ان کے سیکنڈ کزن کی بیوی تھی، ابھی سال بھر پہلے ہی شادی ہوئی تھی۔ ڈی جے نے گانا سیٹ کر دیا، خوب شور و ہنگامہ شروع ہو گیا۔ انہوں نے مووی والے کو ڈانس کی مووی بنانے سے روکا اور پھر تیار کردہ ڈانس خوب مہارت سے کیا۔ ایک سنہری پری لگ رہی تھی تو دوسری چاندنی۔ جب پاؤں تھک گئے اور خوب تالیاں بجیں تو دونوں ہنستے ہوئے اپنی کرسیوں پر آ گئے۔ السلام علیکم۔ شہلا بھابی بھی اسی میز پر موجود تھیں۔ ارم نے ان کو سلام کیا تو حیا نے بھی پیروی کی۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو تم دونوں؟ وہ بہت خوش دلی سے ملی۔